बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला, वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, अगर आप आने वाले दिनों में पाकिस्तान से किसी और मुल्क ट्रैवल करने जा रहे हैं या किसी भी मुल्क से किसी दूसरे मुल्क अगर आप ट्रैवल करने जा रहे हैं, अगर आप बाई प्लेन का सफर करने जा रहे हैं, तो भाई इस वीडियो को आखिर तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि एक ऐसा वाकया रूनुमा हुआ है। और ये वाकया एक पैरामेडिक नर्स के साथ ये वाकया रूनुमा हुआ है। इस वाकये की डिटेल्स तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बयान करूंगा, लेकिन इस वाकये से ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज कि इस वाकये के बाद एक ऐसा इंकिशाफ हुआ है कि भाई एक ऐसा स्कैम चल रहा है, बल्कि इसको स्कैम भी आप नहीं कह सकते, क्योंकि स्कैम में तो क्या होता है, लोगों को फाइनेंशियली उनको माली तौर पर नुकसान पहुंचाया जाता है ना। लेकिन जब इस वाकये का कोई शिकार होता है, और 17 लोग इस वाकये का शिकार हो चुके हैं, जो कि मैं अब आपको बयान करने जा रहा हूं। इसमें मुसाफिर बेकसूर होने के बावजूद सारी जिंदगी जेल की सलाखों के पीछे गुजारता है। तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा। थोड़ी सी एहतियात आपने जब ट्रैवल करना है, ट्रैवल करने से पहले क्या क्या चीजें आपने मद्देनजर रखनी है, लाजमी देखनी है, आपको बड़ी मुश्किल से बचा सकती है। मैं अवेयरनेस पर्पस की, एजुकेशन पर्पस पर मैं ये वीडियो बना रहा हूं। वाकया पहले मैं आपको बयान कर दूं, फिर आपको चीजें आखिर में क्या क्या आपने करना है ट्रैवल करने से पहले डिटेल आपको बताऊंगा। जनाब, होता ही है, एक फ्लाइट कनाडा से न्यूजीलैंड जा रही थी। इस फ्लाइट के अंदर एक पैरामेडिक नर्स भी मौजूद होती है, खूबसूरत सी प्यारी सी नर्स होती है, किसी काम के सिलसिले में जा रही होती हैं। अच्छा, तमाम मुसाफिर इस फ्लाइट के अंदर आके बैठ चुके होते हैं, फ्लाइट के दरवाजे बंद हो चुके होते हैं जहाज के, और जहाज इंतजार कर रहा होता है कि भाई कंट्रोल टावर से उसको इजाजत मिले तो वो फिर रनवे पर जाए और फिर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो। जैसे ही जहाज रनवे की तरफ जाने लगता है, अचानक ही जहाज रुकता है और दरवाजे खुलते हैं। अच्छा, लोगों को उस वक्त समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हुआ है। लोगों को लगता है कि भाई फ्लाइट अब शुरू होने जा रही है, लेकिन जैसे ही दरवाजा खुलता है, कानून नाफिज करने वाले इदारे प्लेन के अंदर दाखिल होते हैं। अच्छा, लोग हैरान परेशान कि भाई अचानक ऐसा क्या हो गया। तमाम मुसाफिर आके बैठ गए थे। अब ये कानून नाफिज करने वाले इदारे जो होते हैं ना, ये उस पैरामेडिक नर्स के पास जाते हैं और कहते हैं कि जनाब, हमने आपसे कुछ बातें करनी है, तो आप जरा नीचे तशरीफ ले आइए। लोग हैरान, मुसाफिर हैरान परेशान कि भाई ये मासूम सी दिखने वाली नर्स है, इन्होंने ऐसा क्या कर दिया कि भाई कानून नाफिज करने वाले इदारों को अंदर आना पड़ा। लेकिन खैर, उस नर्स को लेके वो लोग बाहर जाते हैं। अब नर्स भी हैरान परेशान, वो पूछ रही होती है कि भाई मैंने ऐसा कहा क्या कर दिया कि आपने मुझे चलती फ्लाइट से नीचे उतार दिया। अभी ये बात हो रही होती है, वो जो कानून ऑफिस करने वाले इदारे होते हैं, एहलकार होते हैं, वो ये कहते हैं कि आप ऑफिस चलिए, हम आपको ऑफिस चल के पूरी डिटेल्स बयान करेंगे। इसी दौरान वो फ्लाइट को कह देते हैं कि जनाब, ये खातून आपके साथ नहीं जा रही हैं, यू आर गुड टू गो, आप जाइए, ये आपके साथ नहीं जाएंगी। पैरामेडिक नर्स को उस वक्त तक अंदाजा हो चुका होता है कि वो एक बहुत बड़ी मुसीबत और मुश्किल का शिकार हो चुकी हैं, लेकिन वो मुसीबत मुश्किल है क्या, उनको अभी तक इस बात का इल्म नहीं होता। जैसे ही ऑफिस में जाते हैं, एक बैग उनके सामने लाया जाता है। उस बैग के ऊपर जो टैग लगा हुआ होता है ना, वो इन खातून का होता है। टैग मतलब क्या, जब आप जाते हैं एयरपोर्ट पर, जब आप इमिग्रेशन करवा रहे होते हैं, उससे पहले आपकी टिकट होती है, अपना सामान चेक करवाते हैं, वेट करवाते हैं, तो एक टैग लगा दिया जाता है ना। उनके सामान पर भी एक टैग लगा दिया गया था और कहा कि ये टैग आपका है। उन्होंने कहा टैग तो मेरा ही है, क्योंकि उसमें लिखा होता है कि भाई यहां से फ्लाइट यहां जा रही है, आपका सीट नंबर, आपका टिकट नंबर, हर चीज उसके अंदर लिखी हुई होती है। उन्होंने कहा कि जनाब, इसके अंदर मनशियात है, और मनशियात भी अच्छी खासी है, मतलब थोड़ी मनशियात नहीं, ठीक ठाक मनशियात है, जिसकी वजह से उस बैग का वजन भी काफी ज्यादा हो गया। खातून ने कहा कि भाई ये मनशियात मेरी नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं मनशियात लेके क्यों ट्रैवल करूंगी, मैं तो एक पैरामेडिक नर्स हूं। लेकिन खैर, तहकीकात हो रही होती है, कहते हैं आपके बैग के अंदर कैसे आ गई। अब उस वक्त इंसान बेगुनाह हो, बेकसूर हो, लेकिन अपनी बात को जस्टिफाई नहीं कर पाता। ऑब्वियसली एक चीज आपके सामान से, आपके बैग से निकली है। खातून ने कहा कि भाई आप कुछ भी कह लीजिए, लेकिन ये जो सामान है, ये जो सब मनशियात निकली है, ये मेरी नहीं है, और ना ही मैं मनशियात लेकर ट्रैवल करती। काफी देर तक जब एहलकारों से बातें करते रहे, तो एहलकारों को भी अंदाजा हो गया कि यार पढ़ी लिखी खातून है, ये ऐसा काम नहीं कर सकती, इनके साथ कुछ काम हो गया है जो इनको पता नहीं है। बाद में तहकीक हुई, पता चला कि भाई ये पाकिस्तान के अंदर भी इस तरह का वाकया हुआ था। लाहौर के अंदर, लाहौर के एयरपोर्ट पर इस तरह का वाकया हुआ था, और ये दूसरा वाकया इस तरह का मंजर-ए-आम पर आया। लाहौर वाला वाकया मैं आपको बाद में बयान करता हूं। टैक्स तब्दील किए गए। जब टैक्स तब्दील किए जाते हैं, बैग तब्दील किया जाता है, उसमें सामान अपना रख दिया जाता है, और उसके बाद अगर आप निकल जाते हैं, फर्ज करें आप पाकिस्तान एयरपोर्ट से ट्रैवल कर रहे हैं, किसी भी, आप कराची से, लाहौर से, इस्लामाबाद से ट्रैवल कर रहे हैं, अगर आप निकल गए, लेट सपोज, वहां पर भी आप जहां जा रहे हैं वहां पर भी जाके आप क्लियर हो गए, तो जिस शख्स का बैग होता है ना, वो कहता है कि सर जी ये मेरा बैग है, गलती से टैग आपका लग गया है, आप ये बैग मुझे दे दीजिए। और ये वाकया हुआ। लाहौर से एक फैमिली जाती है उम्रा करने के लिए, ठीक है, उम्रा करने के लिए जाती है, और उसके बाद जब वो
جدہ ایئرپورٹ پر اترتے ہیں نا، اب ان خاتون کو تو خیر میں بھی ان خاتون کی کہانی آپ کو آگے پوری ڈیٹیل میں بیان کروں گا، ذرا لاہور کا واقعہ بھی سن لیجئے۔ لاہور سے جو یہ فیملی ٹریول کرتی ہے نا جدہ ایئرپورٹ پر، ان کے سارے بیگز آ جاتے ہیں، کوئی بیگ ان کا مسنگ نہیں ہوتا، لیکن انہوں نے دھیان تک نہیں دیا، اور کوئی بھی دھیان نہیں دیتا، آپ بھی نہیں دیں اور شاید کوئی بھی ہوش مند انسان ہو، کیونکہ ذہن میں ہوتا ہی نہیں ہے۔ ان کا ایک بیگ آیا جس میں سے ٹیگ مسنگ تھا، جو ٹیگ لگایا گیا ہوتا ہے وہ ٹیگ مسنگ تھا، انہوں نے نوٹس ہی نہیں کیا، انہوں نے سامان لیا اور ہوٹل کے اندر آ گئے، عمرہ کرنے لگے۔ 2 دن کے بعد قانون نافذ کرنے والے ان کے ہوٹل میں آتے ہیں ادارے، اور جو اہلکار ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ جناب یہ بیگ آپ کا ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں جناب ہمارا تو بیگ نہیں ہے، کیونکہ بیگ ان کا ہوتا ہی نہیں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ ٹیگ تو آپ کا لگا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں ٹیگ لگے ہونے سے کیا ہوتا ہے بھائی، ہمارے تو اتنے بیگ تھے، ہم لے کر آ گئے، اور ہم اگر بیگ ہمارا کوئی مسنگ ہوتا تو ہم ایئرپورٹ اتھارٹی کو اطلاع کرتے، ہم ان کو بتاتے کہ بھائی ہمارا کوئی بیگ مسنگ ہے، لیکن ہمارا کوئی بیگ مسنگ نہیں ہے، لیکن ان کو پھر اس وقت گرفتار کر لیا جاتا ہے اور اسی بیگ میں سے اندر منشیات نکلتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ لاہور میں ایک فیملی کے ساتھ ہوا تھا، بیچاری بڑی معصوم فیملی تھی، وہ گئی جدہ میں اور ان کو گرفتار کر لیا گیا، پھر وزارت داخلہ، حکومت پاکستان سب حرکت میں آئے اور ان کو پھر کسی طریقے سے وہاں سے رہا کر کے پاکستان لایا گیا۔ اب ان کے ساتھ گیم کیا ہوا تھا؟ ان کے ساتھ گیم یہ ہوا تھا کہ ان کا جو ٹیگ ان کے بیگ میں لگایا جاتا ہے، ایئرپورٹ کے اندر کسی شخص نے وہ ٹیگ نکالا اور ایک ایسے بیگ میں لگا دیا جس بیگ کے اندر منشیات تھی۔ اب یہ پاس تو ہو گئے، اب جب ان کا بیگ آیا، انہوں نے اپنے بیگ پہچان لیا، آپ کو بھی پہچان ہوتی ہے، جو لوگ ٹریول کرتے ہیں ان کو پتا بھائی ہمارے بیگ کون کون سے ہیں، لوگ اپنے بیگ میں نشانی بھی لگا لیتے ہیں، اس لیے نکال لیا۔ انہوں نے وہ ٹیگ دیکھ کے وہ بیگ وہاں سے نہیں نکالا اور وہ بیگ 2 دن تک جدہ ایئرپورٹ پر رکھا رہا۔ اب ظاہر سی بات ہے 2 دن تک رکھا ہوا ہے، اتھارٹیز کو علم ہوا، اتھارٹیز نے بیگ دیکھا، ٹیگ دیکھا، بیگ کھول کے دیکھا تو منشیات۔ جس شخص نے وہ منشیات لینی تھی اس نے یہ سوچا ہوا تھا کہ جیسی یہ فیملی جدہ ایئرپورٹ سے باہر آئے گی اور ان کے پاس یہ بیگ ہوگا، میں کہوں گا کہ آپ غلط بیگ لے کر آ گئے، یہ بیگ میرا ہے، اور فیملیز کو اپنی بیگ کا اندازہ ہوتا ہے، وہ معذرت کریں گے اور ان کو بیگ دے دیں گے، لیکن یہ جو پلان تھا نا وہ کام نہیں کیا۔ اسی طریقے سے پورا دوسرا واقعہ، تیسرا واقعہ آپ کہہ لیجئے، ہوا ہے جب یہ کینیڈین جو خاتون تھیں ان کے ساتھ جب یہ واقعہ ہوا تو جب تحقیق کی گئی، تفتیش کی گئی تو پتہ چلا 17 لوگ، 1 سال کے اندر 17 لوگوں کو ایسا گرفتار کیا گیا جن کے سامان سے منشیات نکلی، اور وہ منشیات کا دعویٰ ان کا یہ تھا کہ یہ منشیات ہماری نہیں ہے۔ بظاہر بات چیت کرنے میں، سی سی ٹی وی ویڈیو میں، تمام چیزوں میں نظر آیا کہ یار یہ بیگ ان کا غالباً شاید نہیں ہو سکتا ہے۔ کیا تحقیق ہوئی، تفتیش ہوئی، تو خیر مجھے اس کی ڈیٹیلز نہیں پتا، لیکن اس واقعے پہ جب انہوں نے ساری چیزیں نکالی تب پتہ چلا کہ بھائی یہ تو بیگ ان کا ہے نہیں۔ پھر مزید تفتیش ہوئی، معاملات ہوئے، لیکن اگر یہ یہاں سے نکل کے نیوزی لینڈ چلے جاتے اور نیوزی لینڈ کی اتھارٹیز ان کو پکڑ لیتے تو یہ سیدھا منشیات کا معاملہ بن جاتا۔ تو جب بھی آپ ٹریول کریں، اب میں آتا ہوں اس چیز کی طرف، جب بھی آپ ٹریول کریں، آپ کا بیگ جب ویٹ ہو رہا ہوتا ہے اس کی تصاویر ضرور لیجیے۔ بھائی 23 کلو کا بیگ ہے، اگر آپ لے کر ٹریول کر رہے ہیں کینیڈا میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں، کہیں بھی جا رہے ہیں، 23 kg کا بیگ ہے، آپ نے اس کی پکچر لینی۔ جو ٹیگ آپ کے بیگ میں لگایا جائے، جس حالت میں لگایا جائے، اس کی پکچر آپ کے پاس ہونی چاہیے لازمی، تاکہ آپ بتا سکیں بھائی یہ میرا بیگ ہے اور یہ ٹیگ لگا تھا۔ ٹھیک ہے، یہ تمام چیزیں، اور یہ ایئرپورٹ میں جب بیگ کی چیکنگ ہو رہی تھی یا بیگ کے سارے معاملات ہو رہے تھے ان تمام چیزوں میں ہی تھا۔ پھر آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کے جو بیگز ہیں وہ ان کو آپ ویسے بھی چیکنگ ہوتی ہے تو اس میں ایکس ریز ان کے تمام چیزوں سے گزرتا ہے نا، بیگ کے اندر کیا ہوتا پتہ چل جاتا ہے، لیکن آپ نے ان میں احتیاطی تدابیر کے طور پر اپنی تمام چیزیں جیسے لاکس وغیرہ لوگ لگاتے ہیں ان کو لگا کے رکھنا چاہیے، تاکہ اگر وہ لاک ٹوٹا ہوا ہو تو آپ یہ دعویٰ کر سکیں کہ جب میں نے دیا تھا تو یہ لاک تھا، اب یہ ٹوٹا ہوا آپ نے ہمارے حوالے کیا، دیٹ مینس کہ یہ اس کے اندر کسی نے چھیڑ چھاڑ کی ہے۔ تو اس سے ایک بڑے حادثے سے، بڑے سانے سے، ایک ایسا حادثہ کہ آپ بے قصور ہوتے ہوئے بھی کسی مشکل میں پھنس جائیں، اس سے بچ سکیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔